अस्सलाम वालेकुम। क्या आप जानते हैं, मोहब्बत और याद का ताल्लुक इस मादी दुनिया से कहीं ज़्यादा गहरा और पुरअसरार है। जब हम किसी इंसान को याद करते हैं, तो हमें लगता है कि ये सिर्फ हमारे दिल की एक कैफियत है, लेकिन हकीकत में ऐसा नहीं होता। कायनात में कोई भी जज्बा, कोई भी तड़प और कोई भी सच्ची पुकार कभी ज़ाया नहीं होती। ख़ास तौर पर जब एक मर्द किसी औरत को अपने पूरे वजूद, अपनी तमाम तर सच्चाई और पाकीज़गी के साथ याद करता है, तो उसके दिल से निकलने वाली लहरें खामोशी से फासलों को मिटा देती हैं। ये एक ऐसा रूहानी और नफ्सियाती सच है, जिसे मादी आंखें नहीं देख सकती, मगर रूहें इसे बहुत शिद्दत से महसूस करती हैं। अल्लाह पाक ने इंसान के अंदर एहसास के वो खुफिया तार रखे हैं, जो एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। जब एक दिल तड़पता है, तो दूसरा दिल लाशऊरी तौर पर बेचैन होने लगता है। और जब इंसान बेदारी की दुनिया में मसरूफियत की वजह से उन बारीक इशारों को नहीं समझ पाता, तो अल्लाह पाक की बनाई हुई ये कायनात उस औरत के लाशऊर यानी उसके ख्वाबों के ज़रिए उस तक वो पैगाम पहुंचाती है। ख्वाब इंसान की रूह का वो राज है, जहाँ मादी दुनिया की बंदिशें ख़त्म हो जाती हैं और सच्चे जज्बे सफ़र करके अपनी मंजिल तक पहुंच जाते हैं। कुरान पाक में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का इरशाद है, जिसका मफ़हूम है कि वो अल्लाह ही है जो रात को तुम्हारी रूहें कब्ज़ करता है और जो नींद में तुम्हारी जानें ले लेता है। नींद की हालत में जब इंसान का जिस्म सो जाता है, तो उसकी रूह आज़ाद होकर कायनात के उन पोशीदा रास्तों पर सफ़र करती है, जहाँ सिर्फ सच्चाई होती है। यही वजह है कि जब कोई मर्द किसी औरत को सच्चे दिल से याद करता है, तो उसकी रूह की तड़प उस औरत की रूह तक पहुँचती है और उसके ख्वाबों में चंद बहुत ही ख़ास और वाज़े इशारे ज़ाहिर होना शुरू हो जाते हैं। ये इशारे आम ख्वाबों की तरह धुंधले नहीं होते, बल्कि उनमें एक अजीब सा सुकून, एक सच्चाई और एक गहरा रूहानी एहसास होता है, जो जागने के बाद भी दिल से नहीं निकलता। ऐसा ही पहला और सबसे शानदार इशारा ये होता है कि उस औरत को ख्वाब में वो मर्द बिल्कुल पुरसुकून, खुश और उसकी तरफ मोहब्बत भरी नज़रों से देखता हुआ नज़र आता है। इस ख्वाब में कोई लंबी बातें नहीं होती, कोई शोर नहीं होता, बल्कि एक ऐसी गहरी खामोशी होती है, जो हज़ारों लफ्ज़ों से ज़्यादा बाअसर होती है। वो औरत ख्वाब में महसूस करती है कि वो मर्द उसके करीब खड़ा है। उसका चेहरा पुरनूर और पुरसुकून है। उसकी आंखों में एक ऐसी तड़प और इल्तजा है, जिसे वो बिना कुछ कहे अपने दिल का सारा हाल बयान कर रहा हो। जब एक मर्द अपनी तमाम तर सच्चाई के साथ किसी औरत के लिए दुआ करता है और उसे याद करता है, तो उसके दिल का पैगाम उस औरत के ख्वाब में एक खूबसूरत और पाकीज़ा मुलाकात की शक्ल इख्तियार कर लेता है। ये ख्वाब देखने के बाद जब वो औरत सुबह बेदार होती है, तो उसके दिल पर कोई बोझ नहीं होता, बल्कि उसका पूरा वजूद एक अजीब सी मिठास, अपनायत और सुकून से भर जाता है, जैसे बीचों बीच कोई उसके बहुत करीब से होकर गुजरा हो। दूसरा गहरा नफ्सियाती और रूहानी इशारा ये होता है कि औरत ख्वाब में खुद को किसी बहुत ही खूबसूरत, पुरसुकून और अनजान रास्ते पर अकेले चलते हुए पाती है और अचानक उसे महसूस होता है कि कोई उसके पीछे है या कोई उसकी हिफाजत के लिए वहाँ मौजूद है। जब वो मुड़ कर देखती है, तो उसे वो मर्द नज़र आता है। नफ्सियात के मुताबिक जब कोई इंसान हमें अपनी दुआओं में याद करता है, हमारे लिए मुखलिस होता है, तो उसके जज्बे कायनात में एक हिफाजती दायरे की तरह काम करते हैं। ख्वाब में उस मर्द का एक साइबान की तरह, एक मुहाफ़िज़ की तरह या एक सच्चे हमसफ़र की तरह नज़र आना इस बात की इलामत है कि उस मर्द की रूह उस औरत के गिर्द घूम रही है। वो अपनी पाकीज़ा मोहब्बत और यादों के ज़रिए उस औरत के वजूद को घेरे हुए है। ये इशारा इस बात का सबूत है कि मर्द के दिल में उस औरत का मकाम कितना ऊंचा है कि उसकी यादें ख्वाबों में भी उसका साथ नहीं छोड़ती। तीसरा इंतहाई खूबसूरत और रूहानी इशारा ख्वाब में पानी का नज़र आना। ख्वाबों की ताबीर और नफ्सियात दोनों में साफ और बहता हुआ पानी
یا بارش کا ہونا ایک بہت بڑا معجزہ اور برکت مانا جاتا ہے۔ اگر وہ عورت خواب میں دیکھے کہ وہ کسی دریا کے کنارے یہ ہلکی اور خوبصورت بارش ہو رہی ہے اور اس کے دل میں اچانک اس مرد کا خیال آتا ہے، تو یہ اس بات کا پکا اشارہ ہے کہ اس مرد کے دل میں اس عورت کے لیے محبت کا سمندر امن رہا ہے۔ جیسے بارش اس زمین کو زندگی بخشتی ہے، ویسے ہی اس مرد کی سچی یادیں اور تڑپ اس عورت کی روح کو سیراب کر رہی ہوتی ہیں۔ اللہ پاک جب دو دلوں میں ایک دوسرے کے لیے سچی تڑپ پیدا کرتا ہے تو وہ کائنات کی ان پاکیزہ نشانیوں کے ذریعے لاشعور میں یہ پیغام بھیجتا ہے کہ تمہاری دعائیں اور اس کی تڑپ قبولیت کے مسئلے پر مل چکی ہے۔ چوتھا اشارہ بہت ہی نایاب اور گہرا ہے۔ وہ یہ ہے کہ عورت خواب میں کسی پرانی اور جانی پہچانی جگہ پر خود کو اس مرد کے ساتھ پاتی ہے، جہاں وہ دونوں مل کر اللہ کی بارگاہ میں سجدہ کر رہے ہیں، دعا مانگ رہے ہیں۔ یہ اشارہ عام نہیں ہوتا، یہ اس بات کی دلیل ہے کہ اس مرد کی محبت صرف مادی نہیں، بلکہ وہ ایک نہایت متقی اور سچے دل سے اللہ پاک کے سامنے رو رو کر اس عورت کو مانگ رہا ہے۔ جب کوئی مرد رات کی تنہائیوں میں مصلے پر بیٹھ کر اپنے آنسوؤں کے ساتھ کسی عورت کا نام اللہ پاک کے سامنے لیتا ہے تو عرش الہی پر اس کی پکار سنی جاتی ہے اور اس کی دعا کی خوشبو اس عورت تک پہنچتی ہے، ایک پاکیزہ عبادت اور ساتھ کی شکل میں ظاہر ہوتی ہے۔ یہ خواب اس بات کی گواہی دیتا ہے کہ ان دونوں کا رشتہ زمین پر بننے سے پہلے آسمانوں پر طے ہو رہا ہے، کیونکہ جو محبت اللہ کے راستے سے ہو کر آتی ہے اس کی پاکیزگی کا کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا۔ پانچواں اشارہ یہ ہے کہ وہ عورت خواب میں اس مرد کے ہاتھ میں کوئی سفید پھول، کوئی روشن چراغ یا کوئی ایسی چیز دیکھتی ہے جو اس کی طرف بڑھائی جا رہی ہے۔ خواب میں سفید رنگ اور روشنی کا نظر آنا صلح، محبت کے پیغام اور دلوں کے جڑنے کی علامت ہے۔ یہ اس بات کا اشارہ ہے کہ مرد کا دل اس وقت دنیا کے تمام جذبوں سے پاک ہو کر صرف اور صرف اس عورت کی یاد میں دھڑک رہا ہے۔ وہ اپنی تمام تر انا، اپنی تمام تر مصروفیت کو بھول کر اپنی روح کا چراغ اس عورت کے نام کر چکا ہے۔ جب وہ عورت جاگتی ہے، اسے اپنے کمرے میں اپنے آس پاس ایک عجیب سی خوشبو کا احساس ہوتا ہے، حالانکہ وہاں کوئی خوشبو نہیں ہوتی۔ یہ اس مرد کے سچے اور پاکیزہ جذبوں کی خوشبو ہوتی ہے جو روحوں کے تبادلے کے بعد بیداری کی دنیا میں باقی رہ جاتی ہے۔ انسان کا دل ایک ایسی کائنات ہے جس کے رازوں کو آج تک کوئی پوری طرح نہیں سمجھ سکا۔ اللہ پاک نے محبت کا جذبہ اپنی نشانیوں میں سے ایک نشانی بنایا ہے۔ قرآن میں فرمایا گیا کہ اس کی نشانیوں میں سے یہ ہے کہ اس نے تمہارے لیے تمہاری ہی جنس سے جوڑے بنائے تاکہ تم ان سے سکون حاصل کرو اور تمہارے درمیان محبت اور ہمدردی پیدا ہو۔ جب یہ محبت سچی ہوتی ہے تو یہ زمان و مکان کی تمام حدود کو توڑ دیتی ہے۔ فاصلے چاہے ہزاروں میل کے ہوں، دیواریں چاہے کتنی ہی اونچی ہوں، جب ایک مرد کا دل کسی عورت کے لیے سچے مسئلے پر دھڑکتا ہے تو اللہ پاک کائنات کی تمام قوتوں کو اس کا پیغام پہنچانے پر لگا دیتا ہے۔ عورت کا لاشعور ان تمام لہروں کو جذب کرتا ہے اور نیند کی وادی میں اسے ان خوبصورت اشاروں کی شکل میں دکھاتا ہے۔ اس لیے اگر آپ ایک عورت ہیں اور آپ کو اپنے خوابوں میں ایسے اشارے ملتے ہیں جو آپ کے دل کو تڑپا دیتے ہیں، جو آپ کو ایک انجانا سا سکون دے جاتے ہیں، تو جان لیجئے کہ کوئی ہے جو کائنات کے کسی کونے میں بیٹھ کر آپ کو اپنے دل کی دھڑکن بنا چکا ہے۔ کوئی ہے جو اللہ پاک کے سامنے آپ کا نام لے کر روتا ہے، جو آپ کی دوری پر تڑپتا ہے اور جس کی روح آپ کی روح سے بات کرتی ہے۔ سچی محبت کبھی چھپتی نہیں اور نہ ہی کبھی ادھوری رہتی ہے۔ اللہ پاک جب دو بچھڑے ہوئے دلوں کو ملانے کا فیصلہ کرتا ہے تو وہ پہلے ان کی روحوں کو خوابوں کے نگر میں ایک دوسرے کے قریب لاتا ہے، تاکہ جب بیداری کی دنیا میں ان کا ملنا ہو تو انہیں محسوس ہو وہ تو صدیوں سے ایک دوسرے کے ہی تھے۔ اپنے رب کی رحمت پر پورا یقین رکھیں، کیونکہ جو دل اللہ کے حکم سے ایک دوسرے کے لیے دھڑکتے ہیں انہیں دنیا کی کوئی طاقت کبھی جدا نہیں کر سکتی۔ ان کا ملنا طے ہے، معجزہ ہونا طے ہے۔